अस्सलामुअलैकुम। आज के प्रोग्राम में आपको खुश आमदीद कहते हैं। मैं आपके साथ आपकी होस्ट सुमेरा मिर्ज़ा, और इस प्रोग्राम में मेरे साथ डिस्कशन में मेरा साथ देंगे जनाब गुल नुखैज़ अख्तर साहब। नुखैज़ साहब आपका बहुत शुक्रिया, और साथ ही साथ अहमद अबू बकर साहब भी इस प्रोग्राम में हमारे साथ डिस्कशन करेंगे। अहमद अबू बकर साहब आपका भी बहुत शुक्रिया। नाज़रीन, प्रोग्राम का आगाज़ करेंगे आज का हम टॉपिक से। जैसा कि हमने कल भी डिस्कस किया था कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है अब वो अलाइंस कर रही है दीगर जमातों के साथ, और हुकूमत के ख़िलाफ़ जो है वो कोई ना कोई स्टेप लेने की बात कर रहे हैं। लेकिन प्रॉपर जो है अब उन्होंने ऐलान कर दिया है कि ईद के बाद जो है ये तहरीक शुरू हो जाएगी। आज पीटीआई के जो रहनुमा है उमर अयूब समेत दीगर जो पीटीआई के रहनुमा, उन्होंने मीडिया से गुफ्तगू की और उसमें इस बात का उन्होंने ऐलान किया। उन्होंने पूरा एक स्केड्यूल बताया कि कहाँ कहाँ मीटिंग्स होंगी, कहाँ से स्टार्ट लिया जाएगा। और इसके अलावा एक उन्होंने बड़ी अहम बात की, कल परसों इससे पहले भी हम लोगों ने इस पर डिस्कशन की। बुशरा बीबी की जो बात की गई थी कि उनके खाने में या उनका जो शहद था उसमें जहर मिलाया गया या कुछ भी इस तरह की चीज़ मिलाई गई थी, उस पर भी उन्होंने दोबारा से फिर वही जो है वो लाइन ली। उन्होंने कहा कि उनके खाने में जहर मिलाया गया, वो बीमार हुई। और ये तमाम जो उन्होंने बातें की, ये सुनते हैं, सुन के वापस आते हैं, फिर इसके ऊपर हम डिस्कशन करेंगे। बुशरा बीबी, किसी को ये उनके ख्याल गुमान में नहीं होना चाहिए कि खुदा न खास्ता वो इमरान खान साहब की कमज़ोरी है। बुशरा बीबी वज़ीर आज़म इमरान खान साहब की ताकत है। उनके खाने में जहर मिलाया गया था, उनको काफ़ी तकलीफ़ हुई थी और उसका अभी मेडिकल चेकअप होने जा रहे हैं। और इंशाअल्लाह ताला शौकत खानम के जो डॉक्टर हजरात हैं उनकी मौजूदगी में, ये हमारी डिमांड है कि उनकी मौजूदगी में हो। ये आप देख रहे हैं कि जिस तरह हमारे जजेस जो इस वक्त उनके खिलाफ जो उन्होंने जुल्म किया, उनके ऊपर जो उन्होंने दबाव डाला, जो उन्होंने खत आया है, इससे आप ये समझ सकते हैं कि ये लॉफुल कंट्री है, क्या ये मुल्क इस तरह होते हैं? ये तो उन्होंने बनाना रिपब्लिक बना दिया। फॉर्म 45 और फॉर्म 47 वाले जो लोग आए हुए हैं, इनमें हमें फ़र्क करना होगा। अपना हुकूमत ना हो और उसमें वो लोग आए जिनको के अवाम ने मुस्तरद किया है और बुरी तरह मुस्तरद किया है, उन लोगों को मसनद इक़्तिदार पे बिठा देना, उससे जो है तो न जमहूरियत मजबूत होगी, न सियासी इस्तेहकाम आएगा और न मुआशी इस्तेहकाम आएगा, और मुल्क मज़ीद। अबू बकर साहब, ये जो प्रेस कॉन्फ्रेंस की गई पीटीआई के रहनुमाओं की तरफ से, दो तीन इश्यूज़ थे, दो तीन जो इश्यूज़ हैं उसके ऊपर उन्होंने बात की। एक तो उन्होंने यही बात की कि जो तहरीक शुरू करने जा रहे हैं उस पर। दूसरे नंबर पर फिर उन्होंने बुशरा बीबी को जो है उन्होंने कहा है कि जहर दिया गया, उनकी हालत भी ख़राब हुई। तीसरा जो उनका एजेंडा है इस तहरीक का, मुबैना जो धांधली है, उस पर उन्होंने बात की है। सबसे पहले हम ये जो अलाइंस वो बना रहे हैं इस पर मैं बात करना चाहूँगी। कल भी हमने इसके ऊपर डिस्कशन की थी, लेकिन अब उन्होंने एक प्रॉपर अपना प्लान जो है वो दे दिया है। तो प्रेशराइज कर पाएंगे अब ये कहा जा सकता है कि पीडीएम साबित होगी ये मौजूदा हुकूमत के लिए? देखिए, तहरीक तो अब आलमोस्ट वो शुरू करने जा रहे हैं, उसके खदोखाल भी वाजे हो गए हैं। चूँकि आज जिस तरह से इन्होंने ऐलान कर दिया है, अब ईद के बाद जो है इसका जो अगला फीचर है वो कह रहे हैं कि हम उसमें चीज़ें मज़ीद फ़ाइनल हो जाएंगी जी। और सियासी जमातों से कल हमने राब्तों की बात भी की थी, एक ग्रैंड अलाइंस की भी बात थी, और अचकज़ई साहब जो हैं वो ज़ाहिर है अब इसको लीड करेंगे। तो ये एक सूरत तो बिल्कुल वाज़े होती नज़र आ रही है। चूँकि इस दफ़ा जो धांधली के इल्ज़ामात हैं वो उसमें जो जमातें शामिल हैं उनका बहरहाल ग्राउंड के ऊपर एक बड़ा असर व रसूख है। ठीक है। पाकिस्तान के जो सेटल्ड एरियाज़ हैं, या आप पंजाब की बात कर लें, तो उसमें जो तहरीक इंसाफ है, बहरहाल उसके पास एक स्ट्रीट पावर है। इमरान खान साहब अगर ग्राउंड में मौजूद ना हो तो हमने देखा है कि उस तरह से वो हमें मौसर नज़र नहीं आती, बाहर उस तरह से लोग चार्ज नहीं होते, लेकिन है, और ग्राउंड में गुस्सा भी मौजूद है, और नताइज के ऊपर जो लोगों के एक अपने तहफ़्फ़ुज़ात हैं वो भी अपनी जगह पर मौजूद हैं। और फिर अगर हम देखते हैं कि बलूचिस्तान में जो पावर्स होती हैं ट्रेडिशनली, जो लोग वहाँ पर लीड करते हैं और स्ट्रीट पावर्स को लेकर आते हैं, और वो उनकी गुफ्तगू और बयानात भी बड़ा दबाव डालते हैं, उनमें अचकज़ई सब सर फहरिस्त हैं। और एएनपी जो है वो अभी तक तो इसका हिस्सा नहीं है, लेकिन अभी कुछ हतमी तौर पर कहा नहीं जा सकता, क्योंकि धांधली के ऊपर उनकी जो पोजीशन है केपी में वो भी बहरहाल एक अच्छी पोजीशन है उनकी। तो फजलुर रहमान साहब हैं असल में तो वो डिफाइनिंग फैक्टर होंगे। अगर वो इसमें शामिल हो जाएं, अगर कुछ कॉमन ग्राउंड्स हो जाएं, तो बहरहाल ये तहरीक जो है केपी में, बलूचिस्तान में और पंजाब के बड़े शहरों में बहरहाल अपना रंग तो जमा सकती है। ठीक हो गया। और दूसरा, अभी ये चूंकि ईद के बाद सूरत हाल मजीद वाजे हो जाएगी कि इनका प्लान क्या है। इन्होंने महज जलसे करने हैं,
یا انہوں نے کوئی بڑے شہروں میں کچھ مظاہرے کرنے ہیں اور اس کے بعد ڈسپرس ہو جانا ہے، یا اسلام آباد لانگ مارچ کرنا ہے اور لانگ مارچ کر کے بھی ڈسپرس ہو جانا ہے، یا پھر فردر کوئی دھرنا دینا ہے. ایسی تو کوئی تجویز ابھی اس طرح سے کوئی ایک بڑا پلان جو چاک آؤٹ ہو جاتا ہے وہ ابھی ہمارے سامنے نہیں ہے. لیکن ایک بات تو اس صورتحال سے واضح ہو رہی ہے کہ اپوزیشن کی بڑی جماعت جو ہے وہ باقی دیگر جماعتوں کو ساتھ ملا کر اپنی صفیں درست کر رہی ہے، اور عید کے بعد لازمی طور پر اگر انہیں سیریس سطح پر انگیج نہیں کیا جائے گا یا ان کو سنا نہیں جائے گا تو مجھے لگتا ہے کہ یہ کام ایک عوامی تحریک کی طرف بڑھنا شروع ہو جائے گا. اب پھر اس کے نتائج کیا ہوں گے یہ ایک علیحدہ بحث ہے. گورنمنٹ اس کو ٹیکل کیسے کرتی ہے وہ کچھ تو ہمارے سامنے واضح ہے اور کچھ مزید بھی ان کی صورتحال اس میں واضح ہو جائے. ڈیپینڈ بھی کرتا ہے اس تحریک پہ. بالکل ایسا ہی، بالکل ایسا ہے. زور پکڑتی ہے. اچھا نقی صاحب، شیر افضل مروت کا کل ہم لوگوں نے ڈسکس کیا کہ اب وہ ظاہر ہے اس لسٹ میں بھی نہیں ہے اور بول بھی نہیں سکتے تھے، لیکن پھر بھی انہوں نے یہ بات کی ہے کہ 30,000 کا اگر دھرنا ہوگا تو پھر دیکھتے ہیں کہ گرفتاریاں کیسے کرتے ہیں یہ لوگ نا. تو آپ کو کیا لگتا ہے اس بات کو بھی ایک محض ایک سمپل سی بات کنسیڈر کیا جائے یا اس بات میں کوئی وزن ہے؟ نہیں، اس بات کو سیریس لیا جائے. 30,000 کی انہوں نے بات کی ہے نا، تو ہم تو سیریس لیں گے بھی. اور مروت صاحب اگر سن رہے ہوں تو ان سے گزارش ہے، دیکھیں کوئی بندہ آپ کی بات کو سیریس نہیں لیتا لیکن ہم آپ کی بات کو سیریس لے رہے ہیں. کھوسا صاحب آپ کی بات کو سیریس نہیں لیتے، خان صاحب آپ کی بات کو سیریس نہیں لیتے، پارٹی کے اندر آپ کے خلاف رائے ہے لیکن ہم آپ کی بات کو سیریس لیتے ہیں. کوئی ایسی بات نہیں. ہمیں یقین ہے کہ آپ 30,000 بندہ اکٹھا کریں گے. اگر آپ نے 30,000 اکٹھا نہ بھی کیا، آپ 30 بندے بھی اکٹھے کریں گے تو ہم یہاں بیٹھ کے کہیں گے کہ نہیں، مروت صاحب نے 30,000 بندہ اکٹھا کیا. یہ دوستی کا تقاضا تو یہ ہے نا. دیکھیں نا، اتنے اچھے بندے ہیں، اتنی رونق لگائی رکھتے ہیں. شیخ رشید کے بعد ہمیں دوسرے وہ بندے ملے ہیں جن کی وجہ سے باتوں میں چاشنی تو آتی ہے. سمیرا، وہ آپ نے بات کی نا کہ اب پارٹیاں شروع ہو رہی ہیں اور یہ تحریک شروع ہو رہی ہے، تو وہ ایک لطیفہ ہے کہ ایک مراسی نے جانا تھا نا، اس نے لندن کا ویزا لگوانا تھا، تو وہ ایجنٹ کے پاس پہنچا تو اس نے کہا کہ مجھے کیا خرچہ آئے گا. ایجنٹ نے غالباً اسے بتایا کہ 10 لاکھ روپے خرچہ آئے گا. اچھا نقی صاحب، ہمارے ساتھ جماعت اسلامی کے رہنما لیاقت بلوچ صاحب، انہوں نے ہمیں جوائن کیا ہے. ان دونوں ایشوز پہ ہم بات کر لیتے ہیں. لیاقت بلوچ صاحب، سر آپ کے وقت کا سر بہت شکریہ. گرینڈ الائنس جو ہے وہ بننے جا رہا ہے. پی ٹی آئی بہت متحرک ہوئی ہے. عید کے بعد اسکیجول میں انہوں نے اعلان کر دیا ہے اور یہ بھی بتا دیا ہے کیسے شروع ہوگا، کہاں سے جائے گا. آپ بھی کل اس میٹنگ کا حصہ تھے. سر کیا ہونے جا رہا ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیں، یہ مجلس وحدت المسلمین کے سربراہ راجہ ناصر عباس صاحب کے جو آبائی گھر تھا، وہاں اپوزیشن جماعتوں کی میٹنگ ہوئی تھی جس میں پی ٹی آئی بھی، پختونخوا ملی عوامی پارٹی بھی، جی این پی بھی اور اسی طرح باقی لوگ بھی شریک تھے، اور جماعت اسلامی کی طرف سے ہم نے بھی نمائندگی کی. جی بالکل. ظاہر ہے یہ ایک پہلی میٹنگ تھی اور اس میں جو ملک کی صورتحال ہے، جو فروری 2024 کے انتخابات کے بعد سے مسلسل صورتحال ہے، پھر آئین، جمہوریت اور عدلیہ جس طریقے سے دباؤ میں ہے، اور جو اسٹیبلشمنٹ کی ایک پوری شدت سے مداخلت موجود ہے، ان تمام امور پر بات ہوئی تھی. اس میں ظاہر ہے پی ٹی آئی یا پختونخوا ملی عوامی پارٹی اور مجلس وحدت مسلمین کے تو آپس میں میٹنگ ہو چکی ہوں گی، لیکن ہمارے ساتھ تو یہ پہلی میٹنگ تھی. تو ہم نے تو ان کے ساتھ کہا کہ بھی جہاں تک ملک میں آئین اور جمہوریت کے تحفظ کا معاملہ ہے، صاف اور شفاف انتخابات کے اصول کا معاملہ ہے، اس میں تو ہمارا اتفاق ہے اور ہم پہلے سے ہی ان چیزوں کے لیے جدوجہد کر رہے ہیں. بالکل صحیح. لیکن کسی گرینڈ الائنس کا پارٹ بننا یا اس مرحلے پر کسی اور مشترکہ کسی تحریک کے لیے آگے بڑھنا، اگرچہ ہم اپنے پلیٹ فارم سے تو احتجاج پہلے بھی جاری رکھے ہوئے ہیں، لیکن ہماری ایک اسٹینڈنگ پالیسی ہے جماعت اسلامی کی، اور پھر ظاہر ہے ہم اپنے ایک امارت کے انتخاب کے مرحلے سے بھی گزر رہے ہیں. بالکل صحیح. اور اسی طرح ہم نے اپنے شورا کے اجلاس کو بھی بلا کے اس میں مشورہ کرنا ہے. تو آج بھی اسد قیصر صاحب کے ساتھ میری فون پہ بات ہوئی اور ان کو میں نے اسی صورتحال سے آگاہ کیا کہ جہاں تک ایشوز کا معاملہ ہے اس سے جماعت اسلامی کا کوئی اختلاف نہیں ہے اور اس پر ہمارا اتفاق ہے، لیکن کسی الائنس کا پارٹ بننا یا اس سلسلے میں اگلے کوئی اقدامات ہیں
وہ اس وقت جماعت اسلامی اپنے کسی وسیع مشاورت کے عمل کے بعد ہی اس سے آگاہ کر سکے گی. مگر نہ آئین کے حفاظت کے لیے، صاف شفاف انتخابات کے انعقاد کے لیے، اور ماضی میں جو فوجی عدالتیں بنی، سینٹ کے چیئرمین کا انتخاب ہوا، یا اسی طریقے سے باقی تمام چیزیں تھیں، اگر باقی پارٹیاں کسی اور موقع پر تھیں، لیکن جماعت اسلامی نے تو آئین اور جمہوریت کے تحفظ کے لیے اس وقت بھی اپنے موقف کو قائم رکھا، اور آئندہ بھی اس کو ہم اپنا موقف قائم رکھیں گے. ہم سمجھتے ہیں کہ سیاسی استحکام آئے گا، معاشی استحکام ہوگا. اچھا بلوچ صاحب، سر یہ تھوڑا سا بتا دیں کہ جو کامن گراؤنڈز ہیں تحریک انصاف کے درمیان اور جماعت اسلامی کے درمیان، دھاندلی اور انتخابات کے نتائج، یہ تو چانس موجود ہے کہ آپ اکٹھے ہو جائیں، لیکن ہم دیکھتے ہیں کہ ٹرسٹ ڈیفیسٹ بہت ہے. چونکہ ایک دفعہ پہلے بھی آپ کے پی میں اتحاد میں تھے، پرویز خٹک صاحب کی جب حکومت ہوتی تھی، اس کے بعد سے کافی دفعہ کوششیں ہوئیں، لیکن دونوں جماعتیں اس طرح سے انتخابی سیاست میں بھی یا کسی تحریک چلانے کے حوالے سے بھی اکٹھی نہیں ہو سکی. تو یہ ٹرسٹ ڈیفیسٹ کچھ کم ہو سکتا ہے یا ہوگا؟ صورتحال یہ ہوتی ہے کہ بھی سیاسی جماعتوں کے موقف تو اپنے ہوتے ہیں اور ان کی اپنی حکمت عملی ہوتی ہے، لیکن بدقسمتی ہے کہ ہمارے ملک میں ایک ایسی ایب نارمیلٹی مسلسل چل رہی ہے کہ جس سے صاف اور شفاف انتخاب کا ثبوت بھی نہیں ہوتا. ہر انتخاب کے مرحلے پر توقعات ہوتی ہیں کہ یہ ماضی کی غلطیوں کو نہیں دہرایا جائے گا، لیکن آنے والا انتخاب پہلے سے زیادہ خرابیاں جنم دے دیتا ہے. اور اس طرح مختلف چیزوں پر اختلاف رائے رکھنے کے باوجود بھی جو ملکی مفاد ہوتا ہے، آئین اور قانون کا تحفظ کا معاملہ ہوتا ہے، اسی طرح سیاست میں جو آئین سے بالا، قانون سے بالا جو اسٹیبلشمنٹ کی مداخلت ہے، اس میں ظاہر ہے کہ یہ سیاست کی کمزوریاں ہیں، سیاسی جماعتوں کی کمزوریاں ہیں. اور سیاسی جماعتیں جو ہیں کہ مختلف مراحل پر جو سعودت کار بن جاتی ہیں، اور ہر انتخاب کے مرحلے پر کوئی نہ کوئی ایک نیا لاڈلا بن جاتا ہے، پچھلا لاڈلا مسترد ہو جاتا ہے. تو مجموعی طور پر اس روش کے خاتمے کے لیے جہاں کہیں بھی پھر جماعتوں میں کسی وسیع نکات پر اتفاق ہوتا ہے، اسی پر ہی بات چیت بھی ہوتی ہے اور چیزوں کو آگے بڑھانا بھی ہوتا ہے. لیکن جیسے میں نے کہا کہ بھی جماعت اسلامی نے 2018 کے بعد ایک مستقل اپنی پالیسی اپنائی کہ ہم جماعت اسلامی کی بنیاد پر ہی اپنی پوری جدوجہد کریں گے، عوام سے رابطہ رکھیں گے. اسی طرح پولیٹیکل لیڈرشپ ہے، ان سب کے ساتھ بھی ہمارا رابطہ برقرار رہے گا. پہلے سے بھی رابطہ ہے، سب کے لیے ہمارا احترام ہے، لیکن اگلے مراحل میں جا کے جو چیزیں ممکن ہوں گی کہ اس کے بارے میں ہم اپنے مشورے کے بعد بات کر سکیں گے. لیاقت بلوچ صاحب، ایک سوال آپ بڑا لوگوں کے لیے دلچسپ ہوگا، اور اگر آپ اس کی تفصیل بتائیں گے تو بہت سارے لوگوں کو ایک نئی چیز پتہ چلے گی. یہ بتائیے، آپ کو پہلے تو مبارک ہو، جماعت اسلامی کے نئے امیر آپ کے منتخب ہوئے، حافظ نعیم الرحمان صاحب. لوگوں کو ذرا بتائیے، سننے والوں کو، کہ جماعت اسلامی کا امیر کیسے منتخب ہوتا ہے، پروسیس کیا ہے؟ لیاقت بلوچ صاحب، آواز آ رہی ہے سر آپ کو؟ جی جی سر، جماعت اسلامی کا امیر آپ کو مبارک ہو. میں نے کہا حافظ نعیم الرحمان صاحب منتخب ہوئے ہیں. لوگوں کی دلچسپی کے لیے، لوگوں کی معلومات کے لیے بتائیے گا، جماعت اسلامی کا امیر کیسے منتخب ہوتا ہے، پروسیس کیا ہے؟ جی جناب گلے نوخیز اختر صاحب، آپ کا شکریہ سر. بہت شکریہ. الحمدللہ حافظ نعیم الرحمان صاحب جماعت اسلامی کے امیر منتخب ہوئے ہیں، اور ایک صاف شفاف انتخاب کے ذریعے ارکان جماعت نے اس پر اپنا ان پر اعتماد کیا ہے. میری ابھی ان سے ٹیلی فون پر بھی بات ہوئی ہے. ظاہر ہے کہ بھی یہ 10 سال سراج الحق صاحب امیر رہے ہیں. اب اس نئے 5 سال کے لیے ارکان جماعت نے حافظ نعیم الرحمان صاحب کو قیادت کے منصب کے لیے موضوع جانا ہے، اس کا انتخاب کیا ہے. الحمدللہ جماعت اسلامی میں جمہوریت ہے، جماعت اسلامی میں شفافیت ہے، اور جماعت اسلامی میں قیادت کے ہر سطح کے انتخاب کے لیے پوری طریقہ کار ہے.
तो उसके मुताबिक जो अमीर मुंतखब हो जाए वो हम सब का अमीर होता है सही, और हम सब के लिए अताअत उनके लिए सर लाजिम होती यही है। जानना चाह रहे हैं। चलें सर, आपका बहुत शुक्रिया, आपने हमें वक्त कोई दिया। बात नहीं, कोई technical problem हाँ, होगी। टेक्निकल प्रॉब्लम कोई होगी। मैं ज़ुमैरा इससे पहले मैं जिक्र कर रहा था, जी जी जैसे अबू बकर साहब ने कहा ना तहरीक शुरू होने वाली है, बहुत सारी जगह मिलेंगी हम जी, जी, ख्याल, जी। और यूं हो जाएगा और ऐसे हो जाएगा। वो बाहर जाना था ना लंदन, हाँ जी, वलायत, और विलायत, हाँ जी, वो गया ना मरासी, तो उसने कहा जी मुझे, उन्होंने कहा 10 लाख रुपए लगेंगे। अच्छा तो कुछ पैसे हैं आपके पास? उन्होंने कहा जी हाँ हैं पैसे। तो घर से कुछ बर्तन उठा के ले आया, अच्छा, कहने लगा ये रख ले, और बाकी कितने पैसे बच गए? तो उसने बंदे ने वो चिमटा, परात, तवा, साली, उसका हिसाब लगा के उसने कहा ये टोटल हो गए 925। अच्छा, तो बस इंशाल्लाह आप पासपोर्ट तैयार रखें, 5000 साल बाद आपकी फ्लाइट है। अच्छा साल बाद, सही है। तो ये जिस तरह से अबू बकर साहब ने बताया ना, अब ये सारी तहरीक शुरू हो रही है बर्तन भांडे इकट्ठे हो और हाँ बर्तन भांडे इकट्ठे हो रहे हैं ना, वाह, वाह, वाह। तो और 5000 साल बाद अबू बकर साहब, ये तहरीक की कामयाबी के चांसेस बहुत ज्यादा है। अच्छा। मेरा ये जो अभी बात की ना, आपको क्या लगता है पीटीआई की तहरीक जो है वो कामयाब नहीं होती? इसलिए कि पीछे जो कुछ हुआ है ना, इसको ये तो भाई कौन निकलेगा अपने बच्चों को साथ लेकर, और कौन आपके साथ खड़ा होगा जब आप किसी के साथ नहीं खड़े होते? सियासी जमातों में, सॉरी टू से, ये सिर्फ पीटीआई के साथ नहीं, सबके साथ है सही, कि जो आप सियासी लीडरों के पीछे भागते हैं, जब आपके बच्चे कहीं गिरफ्तार होते हैं तो उनके पीछे कौन जाता है? बिल्कुल सही। वो बेचारे माँ बाप ही जाते हैं, वो सियासी लीडर भी वो बैक फुट पे सियासी चले लीडर जाते कभी पीछे हैं। नहीं जाते। बिल्कुल, बिल्कुल। दूसरी बात ये जो हाफिज साहब ने की ना, मुझे लगा लियाकत कि लियाकत बलोच साहब ने पसो पेश से काम लिया। ये कुछ थोड़ा हिचकिचाहट का शिकार है। अब मुझे नहीं पता कि अंदर क्या खाते, क्या अभी फाइनल वो डिस्कस करें, डिस्कशन नहीं हुई लेकिन हाँ डिस्कशन में देखें जितना वो साथ थे ना, उससे तो अंदाजा हो रहा था कि बस मुंह जो गाल निकलने दे रहे थे काम पूरा हो जाना है। लेकिन वो जितनी एहतियात से काम ले रहे हैं, इससे मुझे लग रहा है कि ये कहीं ना कहीं कोई गड़बड़ है। अच्छा, और ये गड़बड़ किस लिहाज से है ये नहीं मैं कह सकता। बाकी जो वो जैसे अबू बकर साहब कहते ट्रस्ट डेफिसिट है। नहीं, ट्रस्ट डेफिसिट, तो मेरी बात सुने, ट्रस्ट डेफिसिट पाकिस्तान में हर एक पार्टी को दूसरी पार्टी पर है, ये ज़हन में रखिएगा। आपका क्या ख्याल है, ट्रस्ट डेफिसिट फजलुर रहमान पे पीटीआई का ट्रस्ट डेफिसिट खत्म हो गया? बहुत ज्यादा, बहुत ज्यादा। अभी भी है, या फजलुर रहमान साहब का खत्म हो गया है? जेयूआई अकाउंट पे भी है। एएनपी की इन्होंने मिसाल दी कि एएनपी भी धांधली की बातें कर रही है। तो एएनपी 2018 में क्या कह रही थी? बिल्कुल, 9 मई भी इसकी रीजन हो सकता है। 9 मई रीजन किस हवाले से? मतलब वो जो हिचकिचाहट का शिकार है जमात इस्लामी, नहीं, उसमें ये है, उसमें मैं बताऊं, एक मिनट अबू बकर साहब, असल में हर पार्टी को ये शक है कि कहीं सारा क्रेडिट कोई दूसरी पार्टी ना ले उड़े। सही, यानी फजलुर रहमान साहब तो अपने बंदे लाएंगे, जी जी बिल्कुल, जमात इस्लामी के पास भी अफरादी कुव्वत है। प्रॉब्लम किनको होना है ये आपको भी पता है, किस पार्टी को प्रॉब्लम होना है बंदे इकट्ठे करने में। तो ये दो बंदों का क्रेडिट ये जमात इस्लामी लेगी या वो लेंगी, यहाँ प्रॉब्लम हो जाएगी। इसलिए ट्रस्ट डेफिसिट की बजाय शकूक व शुबहात का शिकार है। ये जब तक बात क्लियर नहीं होगी, ये ना हो कि वो निकल आए और ये कहें कि ये तो हमारे बंदे थे, वो कहें हमारे बंदे थे। और अगर चले वो तहरीक कामयाब हो जाती है तो फिर क्रेडिट किसका होगा? कामयाबी के 100 बाप होते हैं, नाकामी बांझ होती है। जाहिर है कामयाबी तो बड़े फरीक के नाम जाती है ना, जो बड़ी पॉलिटिकल पार्टी होती है वो ले उड़ती है। माजी में भी ऐसा होता रहा। लेकिन मेरा ख्याल है कि एक छोटी सी पोजीशन हम जो है ना एक इग्नोर कर रहे हैं। जमात इस्लामी का जो मामला है ना, ये एक पूरा एक जमहूरी पार्टी का एक कल्चर आप कह लें ना, ठीक है। उनके यहाँ एक बड़ा एक मजबूत शूरा का, या आप जिसे मरकजी मजलिस आमला कह लें, उसका निज़ाम है। तो शख्सी फैसले क़यादत के तो होते नहीं है इस जमात में ना। सही हो गया। तो अब उनका नया अमीर भी आ गया है, जाहिर है अब उनकी शूरा भी उस हिसाब से नए लोग उसमें मुंतखब होंगे। वो भी वोटिंग पैटर्न में होते हैं कि शूरा का सॉरी मैं यही कहना, तो मुशावरा के बाद ही आएंगे। अगर हो जाती ना बात, हमारा फोन डिस्कनेक्ट ना होता या लाइन में प्रॉब्लम ना होता, तो बड़ा मजेदार काम था। आज हम पूछते लियाकत बलोच साहब से और वो बताते कि जमात इस्लामी का अमीर कैसे मुंतखब होता है। ये एक बड़ा दिलचस्प मरहला है और मुझे पता है कैसे मुंतखब होता है, लेकिन मेरी ख्वाहिश है हम जब भी इनको दोबारा लें और उन्हीं की ज़बानी सुनें। जी अबू बकर साहब। हाँ, तो बस ये जो नौखेज़ साहब कह रहे हैं ना कि बहुत टाइम लगेगा, इतने साल लगेंगे, ये तो मुश्किल लगता है। अच्छा, क्योंकि अपोजिशन जितनी भी कमज़ोर हो, जितने भी उनके इल्ज़ामात उस तरह से वक़्त ना हो आइनी और कानूनी, लेकिन अपोजिशन के पास बहरहाल शोर शराबे का और ओवरऑल चीज़ों को डिसऑर्डर करने का, मुज़ाहमत करने का तो बहरहाल एक मार्जिन होता है। एग्जैक्टली। दूसरी तरफ जो मसाइल होते हैं ना लोगों के वेल बीइंग के, कंट्री की जो ओवरऑल डायरेक्शन होती है या जो इकोनॉमिक कम्प्लेक्शन होता है,
وہ اس کا بڑا لائن شیئر ہوتا ہے سچویشن کو درست کرنے میں یا سچویشن کو خراب کرنے میں. بالکل کیونکہ یہ جو آگے انفلیشن ہے، مہنگائی ہے، پور گورننس ہے، ہماری ترجیحات غلط ہیں، ہم اصلاحات ان شعبوں میں کرتے ہیں جن کی ضرورت نہیں ہوتی، جہاں کرنی نہیں ہوتی، جہاں کرنی ہوتی وہاں ہم خاموش ہوتے ہیں. یا آگے جا کر یہ جو نجکاری ہوگی، یہ جو پبلک انٹرپرائزز جو ہے وہ ہم پرائیویٹائز کریں گے، یہ پی آئی اے ہے، بعد میں شاید ریلوے کی طرف معاملہ آ جائے. تو جب اس طرح کے پرابلم شروع ہوں گے تو اس میں اپوزیشن کے مطلب چند معاملاتی کیوں نہ ہوں ایسے جو درست ہوں، لیکن پھر اس میں رنگ ضرور پڑ جاتا ہوتا ہے. اور پھر ایک خاص وقت آتا ہے جس میں حکومتیں جو ہیں وہ بھی اس طرح سے منظور نظر نہیں رہتی نا پاکستان میں جو طاقت کے ایوان ہیں. تو اس کے بعد پھر طے ہو جاتا ہے کہ اب بس ابھی چلا کے کل چلا نا. تو ایسا ہی ہم دیکھتے ہیں پچھلے 10-15 سالوں میں. ٹھیک ہے. اچھا نقی صاحب، ابھی آپ نے ایک لائن بولی کہ تحریک اگر کامیاب ہو جاتی ہے تو آپ کی نظر میں اس تحریک کے کامیاب ہونے کا کرائیٹیریا کیا ہے؟ لائک کیا ایسا ہوگا جس پہ ہم یہ سمجھیں گے کہ ہاں تحریک اٹس سکسیسفل ناؤ؟ میرا جتنا اچھا آپ نے سوال کیا ہے نا وہ کم از کم مٹھائی بنتی ہے آپ کی طرف سے. بڑا اچھا آپ نے سوال کیا. تحریک کی کامیابی کس صورت میں ممکن ہے؟ جب ان کے پاس وہ لوگ ہوں جو حکومت کو ہلانے کی سخت رکھتے ہوں. ٹھیک ہے. وہ پارلیمنٹ میں ہوں یا وہ پارلیمنٹ سے باہر ہوں. وہ لوگ یا پھر وہ بیانیاں؟ وہ نہیں سنے وہ لوگوں کے ساتھ ہی بنتا ہے نا بیانیاں. اچھا وہ لوگ. عظمیٰ بخاری صاحبہ ہمارے ساتھ موجود ہیں، ان سے ہم بات کر لیتے ہیں. عظمیٰ بخاری صاحبہ، آپ کے وقت کا بہت شکریہ. میڈم فرمائیے گا، گرینڈ الائنس کی اور اس تحریک کی بات کر رہے ہیں جو کہ پی ٹی آئی نے جو ہے اس کا اسکیجول کیا ہوا عید کے بعد. آپ کو لگتا ہے یہ گورنمنٹ کو پریشرائز کر سکیں گے، گورنمنٹ کے اوپر کوئی پریشر ڈیولپ کر سکے گا یہ الائنس؟ جی بہت شکریہ. جی میں نہیں سمجھتی کہ ایسا کوئی پریشر والی بات ہے. اگر تو احتجاج ان کا حق ہے، اگر تو قانون اور اس کے ضابطوں کے دائرے میں رہ کر احتجاج کریں گے، بالکل ان کو کرنا چاہیے. اس پہ پریشر لینے والی کوئی بات نہیں. اپوزیشن احتجاج کرتی ہے، اس کو کرنا چاہیے. بٹ اگر کوئی 9 مئی پارٹ 2 کا پلان ہے یا کچھ اور دماغ کے اندر جو ہے اگر کوئی شرارت اور دہشت گردی گھسی ہوئی ہے تو پھر اس کا یقیناً جو ہے وہ کوئی بھی حکومت اجازت نہیں دے سکتی. لیکن ان کی تحریک جو ہے وہ پہلی بھی تحریکیں آپ نے دیکھ لی، وہ الیکشن سے پہلے سے لے کر الیکشن کے بعد تک وہ ہر اتوار کو کبھی کوئی پروگرام بناتے ہیں، کبھی کسی پہ وہ احتجاج کا پروگرام بناتے ہیں، اور کہیں پر 20-25 سے زیادہ لوگ آپ کو نظر نہیں آتے. تو اپنا شوق پورا کر لیں، اس میں کوئی پریشانی والی بات ہمیں کاہے کے لیے ہوگی. عظمیٰ بخاری صاحبہ یہ بتائیے گا، ایک تو میں نے آپ کو عظمیٰ کی بجائے عظمیٰ بخاری کہا، مجھے پتا ہے کہ آپ کا اصل نام جو ہے وہ عظمیٰ بخاری ہے. اچھا یہ بتائیے گا، یہ جو آپ سمجھتی ہیں اس دفعہ وہ والدین جنہوں نے اپنے بچے 9 مئی میں جیلوں میں بھجوا دیے اور ابھی تک ان سے وہ مل بھی نہیں پائے ہوں گے کئی ان کے والدین، یہ والدین اپنے بچوں کو اجازت دیں گے کہ وہ پھر ایک دفعہ ایک ایسی تحریک کا حصہ بنے جو انہیں نگل جائے؟ یقیناً نہیں دینا چاہیے. جی میں تو درخواست ہی کروں گی کہ عمران خان صاحب جو ہے ملک کی رہائی کے لیے انہوں نے یہ کرنا ہے. عمران خان صاحب کے خود تو بچے باہر ہیں اور وہ بچے تو کبھی ملنے کے لیے بھی باپ کو نہیں آئے، تو دوسروں کے بچے جو ہے وہ کہے کے لیے جیل میں جائیں گے؟ وہ کیوں جو ہے وہ دھکے کھائیں، وہ کیوں یہاں پر جو ہے وہ فساد کے لیے استعمال ہوں؟ اور ہمارے بچے جو ہیں، ہمارے ملک کے بچے، ان کے ہاتھ میں پیٹرول بم اور لاٹھیاں نہیں ہونی چاہیے، ان کے ہاتھ میں لیپ ٹاپ اور قلم ہونا چاہیے. اور یہی فرق ہے پی ٹی آئی اور باقی سیاسی جماعتوں میں کہ باقی سیاسی جماعتیں خاص طور پر ینگسٹر جو ہیں ان کو ایندھن کے لیے استعمال نہیں کرتی. ہمارے بچوں کو ایک ڈائریکشن چاہیے. ہمارے بچے اس ملک کا فیوچر ہے اور ماں باپ کو بھی جو ہے وہ اپنی آنکھیں اور کان کھلے رکھنے چاہیے. اس طرح سے بچے جو ہے وہ کسی کی ذات کے لیے اور کسی کی سیاست کے لیے استعمال نہیں ہونے چاہیے. اچھا عظمیٰ بخاری صاحب یہ فرمائیے گا کہ جیسا کہ آپ نے ابھی کہا کہ لوگ اکٹھے نہیں کر سکیں گے، شیر افضل مروت صاحب تو کہہ رہے ہیں جب 30,000 لوگوں کا دھرنا ہوگا تو پھر دیکھیں گے کیسے گرفتاریاں کریں گے. اگر ہم اسپیشلی پنجاب کی بات کرتے ہیں تو یہاں پر گورنمنٹ جو ہے وہ ان کو احتجاج کرنے کا جو ہے وہ حق دے گی یا کوئی رکاوٹ دیکھے گی؟ کیا کس طرح سے اس معاملے کو آپ لوگ ہینڈل کریں گے؟ شیر افضل مروت صاحب کی بات ہے، پہلے تو اپنی پارٹی میں اپنی پوزیشن کلیئر کرے نا. ساری پارٹی ڈسون کرتی ہے، ان کو جو ہے وہ کوئی ماننے کے لیے، ان کی بات سننے کے لیے تیار نہیں ہے. اور آج تو پتہ نہیں شاید ان کو فوکل پرسن کی اس سے بھی ہٹا دیا. جی بالکل ایسا ہی، کراؤڈ پولر تو ہے نا، پہلے بھی نہیں تھی اور آج بھی نہیں ہے. جہاں تک پنجاب حکومت کی بات ہے، پنجاب حکومت کبھی بھی جو ہے احتجاج سے نہیں روکے گی، لیکن روڈز بند کرنا، لوگوں کو جو ہے وہ تکلیف دینا، اس کے اوپر سڑکوں پہ تماشا کرنا، توڑ پھوڑ کرنا، اس کی اجازت ہم نہیں دیں گے. یہ قطعی طور پر کوئی بھی حکومت نہیں دے سکتی. اگر کسی باؤنڈری کے اندر کسی جگہ پر اجازت لے کر یہ احتجاج کرنا چاہیے، اس کے لیے بالکل اجازت ہوگی. اچھا عظمیٰ صاحبہ مجھے یہ بتائیے کہ آپ چونکہ اقتدار میں ہیں اور اس وقت کرائسس بہت بڑی ہے ملک کے ٹیک آف کرنے کی،
آپ کا بھی اسی میں فائدہ ہے چونکہ آپ گورنمنٹ میں ہیں, آپ کا سٹیک زیادہ ہے کہ ملک میں جو ہے وہ افراتفری یا ایک انسٹیبلٹی نہ ہو. تو ملک کی ایک بڑی سیاسی جماعت کو بہتر نہیں ہے آپ کی طرف سے سنجیدگی سے انگیج کیا جائے, کوئی ہائی لیول رابطہ بڑھائیں اس جماعت کے ساتھ, چونکہ اب تو الیکشن ہو گیا ہے, نتائج آ گئے ہیں جیسے تیسے ہیں, اب کب تک ہم 9 مئی کے معاملات میں رہیں گے؟ اب تو ملک آگے کا مڑ گیا ہے نا. اپوزیشن میں تھے جب میری لیڈرشپ جیل سے جو ہے وہ آتی ہوتی تھی قومی اسمبلی کے اندر, جب شہباز صاحب آیا کرتے تھے اپوزیشن لیڈر ہوتے ہوئے, انہوں نے تو تب بھی ہاتھ بڑھایا تھا, انہوں نے تب بھی مساق معیشت کی بات کی تھی, انہوں نے تب بھی کہا تھا ہم ساتھ چلنے کے لیے تیار ہیں. اور اب جب سے آپ گورنمنٹ میں آئے ہیں, چیف منسٹر صاحبہ بھی اگر آپ کو یاد ہو, مریم نواز صاحبہ خود جو ہے, حالانکہ ان کے بارے میں بہت بکواس کی گئی, ان کے بارے میں بہت گندی تقریریں کی گئی, اس کے باوجود وہ اٹھ کے اپوزیشن لیڈر کے پاس گئی, ان کو کہا کہ میں آپ کی طرف تعاون کا ہاتھ بڑھاتی ہوں, میں آپ کی بھی سی ایم ہوں, ہمیں صوبے کے لیے کام کرنا چاہیے. اور ہم تو ان کو ہر جگہ پہ انگیج کرنا چاہتے ہیں, لیکن ان کا کام صرف فساد ہے. آپ دیکھیے نا وہ کر کیا رہے ہیں اسمبلیوں کے اندر, کوئی ایک پروڈکٹیو کام یا کوئی ایک پروڈکٹیو چیز ان کو اس ملک, دیکھیے ایک طرف وہ پولیٹیکل پارٹی جو ہے وہ آئی ایم ایف کو پہلے ان کا لیڈر خط لکھتا ہے, پھر وہ آئی ایم ایف کے دفتر کے سامنے احتجاج کرتے ہیں کہ پاکستان کو پیسے مت بھیجو, پاکستان کو سری لنکا بنانے کے عزم کا اعادہ کرتے ہیں, بار بار جیل میں صحافیوں سے بات کرتے ہوئے عمران خان. تو ایسی پولیٹیکل پارٹی سے خیر کی توقع مجھے تو قطعاً نہیں ہے, اور نہ پاکستان کی عوام کو ہونی چاہیے. اور محترمہ آپ کو یاد ہوگا, کبھی بھی پٹری پہ جو ہے وہ چڑھتا ہوا نہیں دیکھ سکتے, اور اس کے لیے جس بھی حد تک ان کو جانا پڑا یہ جائیں گے, لیکن ہمیں ان کو جو ہے وہ پھر بھی عقل سے, دانش مندی سے ہم ان کو جو ہے وہ ریکویسٹ بھی کریں گے, ان کو روکیں گے بھی, اور اگر انہوں نے ملک کو آگ لگانے کی کوشش کی تو پھر ظاہر ہے پھر قانون حرکت سے آئے. اور اس دور میں آپ کو عظمہ یاد ہوگا جب شہباز شریف صاحب جیل سے آیا کرتے تھے پارلیمنٹ میں, اور ساری اپوزیشن کہتی تھی خان صاحب سے کہ ہم آپ کے ساتھ ملنا چاہتے ہیں, ہم مل کے بات کریں, اور آگے سے انہیں سننے کو ملتا تھا کہ میں این آر او نہیں دوں گا, بجائے اس کے کہ اس بات کا خیر مقدم کیا جاتا, اس طرف سے یہی جواب آتا رہا کہ یہ این آر او مانگنے کے لیے آ رہے ہیں. اچھا عظمہ بخاری صاحبہ, یہ جاننا چاہوں گی آپ سے کہ جب بھی پی ٹی آئی جو ہے وہ کسی تحریک کا, کسی جلسے کا, کسی گیدرنگ کا اعلان کیا جاتا ہے ان کی طرف سے, تو ہم دیکھتے ہیں اکثر کہ سوشل میڈیا سروسز جو ہے اس کو ڈاؤن کر دیا جاتا ہے, یا مطلب کہا یہ جاتا ہے کہ ہم نے تو ڈاؤن نہیں کی ہیں, آلریڈی کوئی ایشو بن گیا. تو اس طرح کا بھی کچھ پلان کر رہے ہیں یا ادھر سے بھی آزادی ہوگی ان کو؟ دیکھیے سوشل میڈیا کے اوپر, سوشل میڈیا پہ بالکل آزادی ہونی چاہیے, لیکن آزادی مادت پر آزاد نہیں ہوتی. امریکہ جیسے ملک کے اندر بھی انہوں نے ٹک ٹاک کے اوپر پابندی لگا دی ہے, اور وہ میں کسی پابندی کے حق میں نہیں ہوں, لیکن سوشل میڈیا پہ بھی جو ہے وہ بات کرنے کا, اپنے خیالات کا اظہار کرنے کا بھی ایک طریقہ ہونا چاہیے. کسی پہ الزام لگانا, گندی گھٹیا گفتگو کرنا, کسی کو اسکینڈلائز کرنا اور فیک خبریں دینا, یہ قطعی طور پر جو ہے یہ کسی بھی ملک میں جسٹیفائی نہیں کیا جا سکتا. لیکن اس حوالے سے تو ہم نے سنا تھا خبروں میں, کیوں پھٹتے ہیں لوگوں کے سر, کیوں پولیس والوں کے سر پھٹتے ہیں, کیوں جو ہے وہ لوگوں کو مار پڑتی ہے, کیوں وہاں پر پولیس والوں کے ساتھ یہ جنگ و جدل کرتے ہیں. ہم بھی تو کرتے رہے ہیں احتجاج جب ہم اپوزیشن میں تھے, کیا یہ سب ہوتا تھا جب ہم جو ہے وہ احتجاج کرتے تھے. ان کا احتجاج کبھی تشدد سے پاک نہیں ہوتا, اور اسی بات کا جو ہے وہ خوف اور جو ہے یہ اس ملک کے اندر موجود ہے کہ جب یہ باہر نکلیں گے یہ ملک کو ڈسٹیبلائز کرنے کے لیے نکلیں گے. اور اب دیکھیے اب اشاریے بہتر ہو رہے ہیں, معاشی اشاریے بہتر ہو رہے ہیں. بلوم برگ کہہ رہی ہے, ورلڈ بینک کہہ رہی ہے کہ پاکستان کے اندر جو ہے وہ اسٹیبلٹی آ رہی ہے, ہماری اسٹاک ایکسچینج اوپر جا رہی ہے, ڈالر جو ہے وہ کنٹرول میں آ رہا ہے. لیکن یہ موصوف جو ہے ان کی پارٹی جو ہے وہ احتجاج لے کر باہر نکلنا چاہتی ہے, چونکہ وہ پاکستان کو آگے بڑھنا دیکھنا نہیں چاہتے. عظمہ بخاری صاحبہ, آپ نے یہ بڑی اچھی بات کی, سوشل میڈیا پہ بات کرنے کی تمیز ہونی چاہیے. میں نے پچھلے دنوں اس حوالے سے خبر بھی سنی تھی, آپ لوگ کہیں پنجاب میں کوئی ڈیفیمیشن لا کے حوالے سے کوئی کام کر رہے ہیں, کچھ اس کی تھوڑی سی تفصیل ڈسکس کریں. ہاں جی میں بس ابھی تو اتنا ہی بتا سکتی ہوں کہ بیکاز وہ ڈرافٹ جو ہے وہ ایڈوکیٹ جنرل صاحب جو ہے وہ آخری جو اسٹیجز پہ ہے اس کو, اور وہ بہت جلد جو ہے وہ منظوری کے لیے پیش کیا جائے گا. اس میں جو نوٹس دینے کے طریقہ کار سے لے کر اس کی کیس کی فائنلائزیشن تک ہر ایک جو سٹیپ ہے اس کو ٹائم باؤنڈ کیا گیا ہے. اب یہ نہیں ہو سکتا کہ آپ جو ہے شہباز شریف کے اوپر عمران خان الزام لگائے اور اس کے بعد وہ جو ہے پلٹ کے کبھی پوچھے بھی نہ, کبھی وہ عدالت میں وکیل تک نہ بھیجے اور وہ کیس جو ہے وہ چلتا رہے. اور اس طرح کے سینکڑوں کیسز ہیں عمران خان کے اوپر جو دوسرے لیڈرز نے کیے, لیکن اس نے آج تک اس کا جواب دینا میں مناسب نہیں سمجھا. اور وہ پیپسس پنچر ہو, وہ اردو بازار ہو, میرے کان میں کسی نے کہہ دیا تھا میں نے کہہ دیا, اور اس کے بعد جو ہے جس پہ الزام لگاتا ہے وہ جسٹیفیکیشن دیتے دیتے اس کی زندگی گزر جاتی ہے کہ یہ خبر غلط ہے. لیکن پروپیگنڈا اتنی تیزی سے ہوتا ہے, اتنی جلدی سے پھیلتا ہے کہ آپ اس کو جسٹیفائی نہیں کر پاتے. تو اس لیے یہ اب پنجاب جو ایک بہت کمپریہنسو
जो कानून साजी ला रहा है, उसके बाद फेक खबर देना, किसी की पगड़ी उछालना, बहुत अच्छे। और जो ये तमाशा बनाया हुआ है किसी के ऊपर किसी भी तरह का इल्जाम लगा देना, बिल्कुल ये सही अब है। मुमकिन नहीं होगा। और इसके ऊपर जो है वो बड़ी कॉम्प्रिहेंसिव स्ट्रेटजी जो है वो तैयार है, और बहुत जल्द कानून जो है वो पेश कर दिया जाएगा। अच्छा अज़मा बुखारी साहब, एक और सवाल आपसे पूछना चाहूँगी। बुशरा बीबी का ये जो इशू चल रहा है, इसमें कह के जी मुझे खाने में या शहद में जहर मिला के दिया गया, और जिस डॉक्टर का उन्होंने ये कहा था कि उससे मुआयना करवाया जाए, डॉक्टर आसिम जो है, उन्होंने ये कह दिया है कि नहीं, उनके खाने में कोई भी जहर नहीं मिलाया गया। लेकिन पीटीआई के जो सीनियर रहनुमा है वो अभी भी बज़िद हैं कि नहीं, उनके खाने में या उनके शहद में जहर मिलाया गया, वो बीमार हुई। असल मामला है क्या? आप क्या समझती हैं, क्या इशू है ये? नहीं, मेरे तो समझने की बात ही नहीं है जी। आज पिम्स की 4 बहुत सीनियर डॉक्टर्स जो हैं, उन्होंने आज बुशरा बीबी को देखा है, और वो उनका पूरा जो है वो जांच करके आई है, और वो रिपोर्ट अब मेरा ख्याल है मीडिया के साथ भी शेयर की जा चुकी है। उसके अंदर कोई ऐसी चीज मौजूद ही नहीं है। अब ये बताइए ना कि बुशरा बीबी साहिबा को हार्पिक के कितने कतरे डले हैं, ये तक जो है कोई मौका नहीं बता सकता है, या जिसने डाला है उसने ही आगे बताइए, खबर नहीं होगी। नहीं, मुवक्किल वाली बात तो गलत नहीं है फिर है ये तो। जोड़े के ऊपर पहले से आपको याद होना चाहिए कि इमरान खान साहब जो जमान पार्क में होते थे ना, वो तब भी उन्होंने उस वक्त भी कहा था, पहले उन्होंने कहा मेरी सुपारी दे दी गई है, फिर उन्होंने कहा मुझे जहर देने का खदशा है। उस वक्त तो बुशरा बीबी खाना पका के दे रही थी इमरान खान को, उस वक्त उनको जहर कौन दे रहा था? तो ये जहर की स्टोरी, ये सनसनी खेजी फैलाना, ये हर वक्त का एक मजलूमियत कार्ड लेके आना, ये इनकी पुरानी ड्रामेबाजी है। और वो ड्रामेबाजी जो है वो मेडिकल रिपोर्ट्स पहले से ही जमान पार्क में जो मर्जी कह लेते थे, उनको कोई देख नहीं सकता था। अब चूंकि ये कस्टडी में है तो इनका जांच पड़ताल भी हो सकती है, इनको डॉक्टर्स भी देख सकते हैं, और वो रिपोर्ट भी दे सकते हैं कि झूठ बोल रहे हैं। सही। अच्छा अज़मा साहिबा, मेरी आपसे ये सवाल है, चूँकि अडियाला जेल जो है वो तो पंजाब हुकूमत की उस तरह से ज़ेर इंतज़ाम है ना, तो ये कंट्रोवर्सी ख़त्म हो जाए अगर वो बनी गाला से अगर वो जेल के अंदर शिफ्ट हो जाएं, तो मेरा ख्याल है इस तरह के इल्ज़ामात लगना बंद हो जाएंगे। ये तो अच्छी बात है दोनों फरीकों के लिए। गलत फहमी है आपकी कि इल्जाम लगना बंद हो जाएंगे। इल्जाम के अलावा उनकी सियासत ही कुछ नहीं है। उनका काम ही जो है वो सुबह दोपहर शाम बैठ के इल्जाम ही लगाना, और उन्होंने आज तक सियासत की क्या है। सो इसलिए जो है वो उनको अब तो अदालत के अंदर ही जो है वो है केस। अब इसके ऊपर देखती है कि अदालत क्या फैसला करती है। लेकिन ये है कि सवाल तो ये भी पैदा होता है कि बुशरा बीबी साहिबा जो है वो 2-2.5 घंटे सुपरिटेंडेंट के कमरे में जो है वो जिस दिन उनके खिलाफ फैसला आया वो क्या कर रही थी, फिर वहां से वो बनिया गाला कैसे पहुंच गई, इसका बुशरा बीबी साहिबा खुद ही बता दे तो ज्यादा बेहतर होगा, ताकि पूरी कौम को पता चल जाए कि आपको भी तो आप भी तो जवाब तलब कर सकते हैं सुपरिटेंडेंट साहब से, क्योंकि वो तो आपके अंडर है, आपकी हुकूमत के, कि ये क्या हुआ है उस दिन। नहीं, मेरे ख्याल में बुशरा बीबी साहिबा जो है उन्होंने इमरान खान को तो बताया ही होगा, लेकिन हमें पता चला इमरान खान ने कहा मुझे भी नहीं पता था। तो अब ये तो बुशरा बीबी साहिबा बता सकती है कि जो है वो क्या हुआ। माशाल्लाह अपने बेडरूम में है, अटैच बाथ है उनके पास, नरम गद्दे पे वो सोती हैं। वो मरियम नवाज ही थी जो है वो जमीन के ऊपर जिनको सुलाया जाता था, और जिनको जो है वो हवालात के अंदर ही एक एल शेप का बाथरूम जो है जिसके ऊपर वो चादर डालकर जो है बाथरूम इस्तेमाल करती थी। उनके सेल के बाहर कैमरे लगे हुए थे, और अटक जेल के अंदर तो बड़ी जल्दी एक जज साहब गए थे इमरान खान का बैरक चेक करने, उनको पता लग गया कि हो प्राइवेसी बड़ी ब्रीच हो गई है, कैमरा लगा हुआ है। वो सिक्योरिटी के लिए बाय द वे लगाया जाता है, क्योंकि वो एक जो है हाई प्रोफाइल प्रिजनर है। 7 बैरक्स जो है उनको इकट्ठा करके उनको एक महल दिया गया है। इमरान खान साहब को भी जिम भी फरमाते हैं, देसी घी भी खाते हैं, मटन भी खाते हैं। तो जो है वो बुशरा बीबी भी जाके उनके साथ ज्वाइन कर ले। बुशरा बीबी साहब को वैसे तेजाबियत का प्रॉब्लम था, और उनको मर्चें जो है वो ज्यादा लग रही थी। वो ज़ाहिर है नरम जो है मिजाज की खातून है, उन्होंने कभी सख्ती देखी नहीं है, और सख्ती तो खैर उनके साथ अब हुई भी नहीं, लेकिन वो उनको खाना पसंद नहीं आया जी। और वो खाने को अज़मा बुखारी साहब, मिर्चें उन्हें इसलिए तो नहीं लगी कि आप लोगों की हुकूमत आ गई है? नहीं, उनको खाने वाली मिर्चें लगी। बहुत शुक्रिया अज़मा बुखारी साहब, आपने हमें वक्त दिया, थैंक यू सो मच जी। अच्छा, मैं ज़रा इस पे एक बात जी मुझे ब्रेक लेनी है, इस पे डिस्कस कर। चलें नाज़रीन, एक ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद ये भी डिस्कस करेंगे जो अज़मा बुखारी साहब से डिस्कशन हुई, और अगला टॉपिक डिस्कस करेंगे, साथ रहिएगा। ब्रेक के बाद हाजिर हैं जी। नुखे साहब, क्या कहना चाहेंगे आप? मेरा भी अज़मा बुखारी साहबा से बात हो रही थी, जहर के हवाले से जो बात चल रही थी। अच्छा, मुझे लगता है कभी कभी ऐसा भी होता है ना जी कि खाना ठीक भी हो तो हम कह देते हैं कि मैं तो जहर मार कर रहा हूँ, ठीक है ना, की मैंने जहर दे देता जी यार, ये खाना है या जहर है। तो इसलिए बाज़ औक़ात ऐसा लगता है, लेकिन जब आप होता खाना ही है, होता खाना ही है।
हमारी मर्जी का नहीं ना होता, हाँ जी। या हमारी मर्जी का हो भी तो जो देने वाला है वो हमारी मर्जी का नहीं होता, वो हमें जहर लग तो रहा वो होता हमें जहर लग रहा होता है, उसके असरात उसमें आ जाते हैं। ठीक है। लिहाजा इन्होंने जो बात की ना उस्मा बुखारी ने, ये एक बड़ी कमाल का इन्होंने दरमियान में एक हमें खबर भी दी है जो मैं पहले भी डिस्कस कर चुका हूँ। डेफेमेशन का जो कानून आ रहा है ना, जी, जी, आपके तमाम मसाइल का हल है। ठीक है। कि सोशल मीडिया पे कैसे बात करनी है, ये उसका तरीकाकार ये होगा, मैं सादा उन लोगों के लिए जिनको नहीं समझ आ रही, तौहीन क्या उसे कहते हैं जी, हतक इज्जत का हद की खतरा, इज्जत का कि आप किसी शख्स पे अगर कोई झूठा इल्जाम लगाएंगे तो जो बाहर के ममालिक में होता है जी। वो आपको ले जाएगा अदालत में, सही। और आपको साबित करना पड़ेगा, नहीं साबित करेंगे तो फिर आप जेल आप जाएंगे, जेल फिर सजा भुगतेंगे। बिल्कुल ठीक है। अगला जो टॉपिक है हमारा वो डिस्कस करते हैं। बिलावल भुट्टो साहब ने आज जो है वो तकरीर की है और उन्होंने कहा है कि अवामी मसाइल के हल के लिए हुकूमत की हिमायत का फैसला किया, और हम सब जानते हैं उन्होंने भी ये बात की है कि हम वफाकी हुकूमत में नहीं है। तकरीरें तो नाज़रीन आपने बहुत सुनी होंगी, आजकल के जो सियासी लीडरान हैं उनको आवाम को ये लगता है जो अच्छी तकरीर करता है वही अच्छा सियासी लीडर है। लेकिन हमारे पास एक क्लिप है जुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब का, वो देखते हैं, वो वापस आते हैं, थोड़ी सी उस पर डिस्कशन करेंगे, फिर बिलावल भुट्टो साहब को का उनके साथ थोड़ा सा कंपैरिजन भी करेंगे और बिलावल भुट्टो साहब ने जो बात की उस पर भी डिस्कशन करेंगे। नहीं था, मैंने इक़्तिदार की कुर्सी को पहले ठोक के ताश करके बाहर फेंक के रखा था। भुट्टो एक नहीं है, दो जुल्फ़िकार अली भुट्टो है, एक जो यहाँ खड़ा है और दूसरे आप। जी, एक जुल्फ़िकार अली भुट्टो नहीं, दो हैं। अबू बकर साहब क्या कहना चाहेंगे? मैंने बिलावल भुट्टो साहब की भी बात की आज, उनकी तकरीर भी आपने सुनी होगी, और यहाँ पर हमने जुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब की भी तकरीर आपको सुनाई। इस पे आपका थोड़ा सा एनालिसिस चाहूँगी, इसको कैसे डिस्कस जी बिल्कुल ठीक है जी। आप ये जो आपने शॉर्ट सुनाया है, ये दिहाइयों तक यही पाकिस्तान के अवाम परसीव करते रहे कि एक भुट्टो साहब वही थे जो स्टेज पे खड़े होते थे, हाँ और एक भुट्टो साहब की शक्ल में जो आम आदमी था, जो उनके जलसों में मौजूद होता था, तो उनका एक सहर और करिश्मा तो था उनकी शख्सियत का, उनकी पॉलिटिक्स का। और आज तक पाकिस्तानी सियासत जो है वो भुट्टो साहब के असर से निकल नहीं पाई। आज भी कोई मकबूल आम सियासतदान हो, 90 की दिहाई में हो, 2000 के बाद में हो, या आजकल हो, तो आज भी यही कंपैरिजन होता है कि क्या भुट्टो साहब ज़्यादा मकबूल थे या आज के जो लीडर हैं वो ज़्यादा मकबूल हैं। भुट्टो साहब के ज़माने में ये गैजेट्स नहीं थे, ये इस तरह से एंड्रॉयड फ़ोन नहीं थे, इंटरनेट का तेज़ रफ्तार सिग्नल नहीं था, लेकिन जिस तरह उन्होंने अपनी शख्सियत का, अपनी सियासत का सिक्का जो है वो पाकिस्तानी अवाम के दिलों में जमाया, जिस तरह के वो एक रूलर के तौर पर उनका एक इम्पैक्ट है, या जिस तरह एक जमहूरी हीरो के तौर पर पाकिस्तान में एक उनको जिस तरह से परसीव किया जाता है, वो बहुत गैर मामूली शख्सियत थे। और पाकिस्तान के अवाम, समाज, पाकिस्तान की सियासत, जमहूरियत, उसके लिए बहुत बदकिस्मती की बात थी कि वो इस तरह से उनका अंजाम हुआ, उनको अदालती कत्ल किया गया। और फिर बाद में जो तहरीक चली उस पर जिस तरह के हथकंडे इस्तेमाल किए गए, मार्शल का ज़माना था, और उसी में फिर मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो साहिबा ने जिस तरह इमर्ज किया, जैसे अवाम की उन्होंने सियासत की एक नेक्स्ट लेवल पे जाके जो भुट्टो साहब की एक सियासत का जो एक इम्पैक्ट था वो हमें नज़र आया। तो जब ये बिलावल भुट्टो साहब भी बात करते हैं, अब आते हैं या पॉलिटिक्स में है, तो इसमें भी वही इम्पैक्ट है उनकी वालदा का और उनके नाना का। तो बिलावल भुट्टो जो है, लोग उनको सुनते तो हैं, उनकी गुफ्तगू भी सुनते हैं, उनका जो मंशूर और जो एजेंडा होता है लोग उसको भी सुनते हैं। हम सिंध में देखें, हम दिहाइयों से देख रहे हैं, तमाम तर इल्ज़ामात के बावजूद, तमाम तर सियासी जमातों की कोशिशों के बावजूद, या सिंध के जो रवायती वडेरे हैं उनकी अपोजिशन के बावजूद, हम देखते हैं कि कराची से कश्मीर तक मुझे एक ही पैटर्न इंतखाबी विक्ट्रीज का नजर आता है हर इलेक्शन में कम बेश। ठीक है। और कराची में या सिंध में आप कह लें, कराची तो जाहिर है उस तरह से उसका हिस्सा ही है, जी जी बिल्कुल। उसमें मसलसल अब हम देख रहे हैं कि तीसरी टेन्योर है, उसमें हुकूमत भी है, तो बहुत तब्दीलियां भी आई हैं, खुसूसन थर में जो डेवलपमेंट है उसको देखकर, ठीक है, और खुसूसन जो हेल्थ डिपार्टमेंट है उसमें जो रिमार्केबल अचीवमेंट्स हैं वो अक्सर हमें सुनने को मिलती हैं। तो सिंध में अब गवर्नेंस बेहतर तो हो रही है, मुराद अली शाह साहब की कंटिन्यूटी मुझे नजर आ रही है, अच्छी बात है, एक पढ़ा लिखा इम्पैक्ट उनकी शख्सियत में नजर आता है। वो अगर अपोजिशन में भी रहे हैं तहरीक इंसाफ के दौर में, तो उन्होंने ग्रेस के साथ अपना टेन्योर जो है, या वफाकी हुकूमत के साथ जो उनके टर्म्स हैं या उनके इंटरेक्शन है, वो बड़ी ग्रेस के साथ रही है। तो बहरहाल पीपल्स पार्टी, जुल्फ़िकार अली भुट्टो, बिलावल भुट्टो, पाकिस्तान के अवाम, बेनज़ीर भुट्टो, ये एक ऐसा आप कह लें कि ऐसी बॉन्डिंग है जो बहुत मजबूत है, जो कई डिक्टेटर्स ने तोड़ने की कोशिश की, जो टूटी नहीं है। ठीक हो गया। पाकिस्तान के मफाद में यही है
کہ یہ بانڈنگ قائم رہے اور عوام کی جو توقعات ہیں اس کے مطابق پہلے پیپلز پارٹی سندھ میں ڈیلیور کرے اور پھر وفاق میں بھی ضرور کرے گی اور پنجاب میں بھی اسے ضرور اعتماد ملے گا. اگر وہ سندھ کو بدلیں گے تو پنجاب بھی ان کے ساتھ کھڑا ہوگا. ایگزیکٹلی، نو ڈاؤٹ. ڈائریکٹلی جی نوخیر صاحب آپ اس پہ کیا کہنا کرنا؟ سمیرا، میں کچھ باتیں ذوالفقار علی بھٹو صاحب کے بارے میں اور پھر کچھ باتیں پیپلز پارٹی کے بارے میں. جی بھٹو صاحب ایک کرزماتی لیڈر تھے، پرسنالٹی تھی، بالکل ایسے کوئی شک نہیں. ان کی ڈریسنگ سے لے کر میں بڑا مجھے ہانٹ جیسچر، ان کرتے کا رہے. ووکل، ان کے ایکسپریشن. لیکن ان میں ایک اور خوبی جو تھی، بے باک اور بہادر. بالکل. یعنی وہ اقوام متحدہ ہو یا لوگوں کے درمیان وہ کھڑے ہوں. اور جیسے ابوبکر صاحب نے بتایا کہ اس وقت یہ گیجٹس نہیں ہوتے تھے تو وہ تھا لاکھوں کا مجمع جو آپ ٹی وی پہ دیکھ لیتے ہیں. ٹھیک ہے. اچھا، انہوں نے پارٹی یعنی لوگوں کو، عوام کو ساتھ میں لایا. پھر اس کے بعد ہم بے نظیر بھٹو صاحبہ کا دور دیکھتے ہیں. جہاں تک پیپلز پارٹی کی بات ہے، مجھے لگتا ہے کہ پیپلز پارٹی کو بھی بہت محنت کرنا پڑے گی. جی ایسے پیپلز پارٹی کی خوبیوں میں ایک خوبی یہ ہے کہ یہ پارٹی اپنے ورکر کے ساتھ کھڑی ہوتی ہے. بالکل ایسے. دوسری خوبی کہ یہ پارٹی بے باک ہے اپنے لیڈر ذوالفقار علی بھٹو کی طرح، یعنی کسی بات سے گھبراتے نہیں. تیسری سب سے اچھی بات جو ہے، مجھے بہت ساری چیزوں سے اختلاف ہے پیپلز پارٹی کی، لیکن مفاہمت کا جواب نہیں. اور پیپلز پارٹی کے دور میں آپ نے کبھی کوئی سیاسی قیدی نہیں دیکھا ہوگا، بدلے کی سیاست نہیں. اور یہ بہت اچھی بات ہے. اس کے باوجود میں یہ کہوں گا کہ یہ اتنا آسان کام نہیں کہ پنجاب میں پیپلز پارٹی کا ریوائیول ہو جائے یا پورے پاکستان میں جس طرح سے پہلے پیپلز پارٹی تھی اس طرح سے آ جائے. اس کے لیے ایک شدید محنت کی ضرورت ہے. اور وہ شدید محنت اسی صورت میں ہوگی جب کراچی میں، سندھ میں پیپلز پارٹی کا ورکر مطمئن ہوگا اور وہ اپنے تجربات باقی صوبوں کے ساتھ شیئر کرے گا. وہ تو نظر آ جائیں گے. ٹھیک ہے نا. اس کے علاوہ پیپلز پارٹی کو ان ایریاز میں توجہ دینے کی ضرورت ہے جہاں پہ پیپلز پارٹی، جن میں پنجاب شامل ہے، کہ یہاں پہ پنجاب میں کیا مسائل ہوئے، وہ کیا وجہ بنی کہ پنجاب کے لوگ پیپلز پارٹی سے متنفر ہوئے. یہ گراؤنڈ ریالٹیز پہ جا کے جب تک اس پہ فوکس نہیں کریں گے، محض ایک تصوراتی طور پہ ہم کہتے رہیں کہ نہیں آ جائے گی پیپلز پارٹی. نو، اس میں کام کرنا پڑے گا، ورکر لیول پہ اترنا پڑے گا، ورکروں کو متحد کرنا پڑے گا. دوبارہ سے ایک سفر جہاں سے ٹوٹا تھا سلسلہ، اس کو دوبارہ سے جوڑنا پڑے گا. اور یہ صرف پیپلز پارٹی کے لیے نہیں ہے، پی ٹی آئی بھی یہ کرے گی تو پنجاب لے جائے گی. پی ایم ایل این کو تو بہت زیادہ ضرورت ہے پنجاب میں کام کرنے کی. ان کو تو بہت زیادہ، اب ان کی گورنمنٹ ہے، ان کو بھی چاہیے کہ، پاس تو چانس بھی. اور میں آپ کو بات بتاؤں، اگر یہ ساری پارٹیز مل کے سارا پنجاب میں محنت کرتی ہیں تو میرا نہیں خیال کہ پنجاب یا سندھ یا کے پی یا بلوچستان، وہاں پہ یہ نہ ہو کہ جس پارٹی نے کام کیا اسے ووٹ نہ ملے. لیکن ایک بدترین حقیقت سنتے جائیے گا ان ساری باتوں کے بعد، ووٹ کارکردگی پہ نہیں ملتے. یہ بدقسمتی ہے ہماری. ووٹ نعروں پہ ملتے ہیں. مجھے لگتا ہے اب چینج آ رہا ہے. نہیں چینج آئے گا، میں آپ کو بتاتا ہوں نا، نہیں چینج آئے گا. آپ پوچھ لیں کسی سے، آپ آج کسی سے بات کر کے دیکھیں کہ پی ٹی آئی کے بڑے پروجیکٹس کیا ہیں، وہ کہے گا ہوں یا نہ ہوں ہمیں خان صاحب پسند ہے. تو وہ سیاست جب دیوتا کے گرد گھومنی شروع ہو جاتی ہے، پھر آپ کا جو کارکردگی ہے وہ سائیڈ پہ رہ جاتی ہے، پھر آپ کی محبت اور آپ کا کلٹ ووٹ لے جاتا ہے. اس میں میرا خیال ہے ایک چھوٹی سی بات آپ لے لیں کہ یہ جو آپ بات کر رہے ہیں نا کہ نیریٹو کی بنیاد پر ووٹ ملتا ہے، یہ بات درست ہے، لیکن یہ ایک خاص نیریٹو کی بنیاد پر ملتا ہے. وہ ہے پاکستان میں جو ایک سول ملٹری ریلیشن شپ ہے نا، وہ جتنا امبیلنس ہے، آپ جتنا اس پہ ووکل ہوں گے، جتنا زیادہ ڈسکورس اس پہ جنریٹ کریں گے، تو میرا خیال ہے پھر عوام اس طرف زیادہ اٹریکٹ ہوتے ہیں. یہ ایک بنیادی خرابی آ چکی ہے پاکستان کے، یہ الیکشن کا جو پیٹرن ہے، جو فینومینا اس میں، اس پیراڈائم میں. لیکن اگلا ٹاپک ڈسکس کریں گے اور اس میں ہم بات کریں گے کہ حکومت جو ہے وہ اجلاس پہ اجلاس تو کر رہی ہے، لیکن جو سب سے اہم چیز ہے عوام کا ریلیف، وہ کہیں ہمیں دکھائی نہیں دے رہا ہے. ایک پیکج ملاحظہ کیجئے، وہ دیکھ کے واپس آتے ہیں، پھر اس پر ڈیٹیل میں ڈسکس کرتے ہیں. وفاقی کابینہ کا اجلاس پورے تم تراک کے ساتھ طاقت کے ایوانوں میں منعقد ہوا. وزیر اعظم شہباز شریف اور وزراء سرکاری پروٹوکول سے لطف اندوز ہوتے اجلاس میں پہنچے.
قوम की किस्मत के बड़े बड़े फैसले करने वाले इस फोरम में एक के बाद एक एजेंडा आइटम की मंजूरी दी जाती रही। किसी को SME बैंक की सदारत मिल गई तो किसी को कौमी कमीशन बराए खवातीन की रुकनियत, कोई गैर मुल्की अवार्ड लेने की इजाजत लिए उड़ा तो कोई खुद पर हुए तशद्दुद पर इंक्वायरी कमीशन बनाने की मंजूरी। वफाकी काबीना की दरिया दिली से अगर कोई फैज़याब ना हो सका तो वो थे अवाम। महंगाई की चक्की में पिसते अवाम को रिलीफ देने का कोई इकदाम एजेंडे का हिस्सा न बन सका। अवाम पूछते हैं कि आखिर उनके मसाइल कब हुक्मरानों के एजेंडे का हिस्सा बनेंगे। इलेक्शन गुजरे अभी 2 महीने भी नहीं हुए, लेकिन लगता है कि हुक्मरान अवाम से किए गए सारे वादे भूल गए हैं। बिजली, गैस, सब कुछ पहले से ज्यादा महंगा हो गया। ना मजदूर की दिहाड़ी में इजाफा हुआ, ना तनख्वाह बढ़ी तो सिर्फ महंगाई बढ़ी जो रुकने का नाम ही नहीं ले रही। शे खर्चियों में ये मसरूफ़ हैं, ये अपने अफ्तार डिनर्स एक दूसरे को दे रहे हैं। गरीब आदमी नवाले के लिए तड़प रहा है, सहरी जो है वो पानी के साथ करता है। आए रोज़ हम देख रहे हैं काबीना का इजलास होता है और भी मीटिंग्स होती हैं, लेकिन आवाम के लिए किसी किस्म का कोई भी रिलीफ नहीं आ रहा। आवाम से कोई परेशान है, महंगाई बहुत ज़्यादा है, हर चीज़ दिन ब दिन महंगी हो रही है। आप फ्यूल को देख रहे हैं, वो भी प्राइस हाई आ रही है। और इस वक्त बाकी छोड़ें, एक आम गरीब बंदा आटा नहीं पूरा कर सकता है। अवाम पूछते हैं कि आखिर कब उनकी जिंदगी आसान बनाने का मंसूबा वफाकी काबीना के एजेंडे पर आएगा। आखिर कब काबीना बिजली, गैस, पेट्रोल की कीमतें कम करने के एजेंडे पर गौर करेगी। आखिर कब खाने पीने की अशिया सस्ती करने का एजेंडा काबीना के सामने रखा जाएगा। अवाम पूछते हैं कि आखिर कब उनसे किए गए इंतखाबी वादे काबीना एजेंडे का हिस्सा बनेंगे। इलाज का गरीब आवाम को कोई फ़ायदा नहीं है, क्योंकि गरीब आवाम तो वही महंगाई के उसमें पिसती जा रही है। कोई सलूशन नहीं है गरीब के लिए, कोई हल नहीं है गरीब के लिए। मेरे ख्याल से तो आवाम को रिलीफ देना उनकी पहली प्रायोरिटी होनी चाहिए। अभी आवाम का ना काफ़ी बुरा हाल हो चुका है और आगे मज़ीद जो है ना IMF की शराइत पे पूरा करेंगे तो काम बहुत ख़राब हो जाएगा। वफाकी काबीना ने इजलास का एजेंडा कामयाबी से मुकम्मल किया और घर को चल दी। रिलीफ के मुंतजिर अवाम मुंह तकते रह गए। महंगाई है कि बढ़ती ही चली जा रही है। पहले सिर्फ गरीब मुश्किल में थे, अब मिडिल क्लास भी मुश्किलात का शिकार हो चुकी। ना हुक्मरान महंगाई काबू करने की कोशिश कर रहे हैं, ना अपोजिशन अवाम की आवाज बन रही है। नुक़े साहब, 2 लाइन्स हैं और दोनों में हम तजाद जो है वो देख रहे हैं। शहबाज शरीफ साहब एक तरफ तो ये कह रहे हैं कि IMF प्रोग्राम के लिए शराइत जो है वो आसान नहीं होंगी, दूसरी तरफ वो ये कह रहे हैं कि मुआशी जो आशारियाँ हैं उसमें बेहतरी आ रही है, महंगाई में बतदरीज कमी हो रही है, लेकिन आवाम ये कह रहे हैं कि प्रायोरिटी जो है वो आवाम होने चाहिए, उनको रिलीफ मिलना चाहिए। सुमेरा, पहले तो एक बात ज़हन नशीन कर लें कि यहाँ 2 तरफ से महंगाई होती है। एक तो हुकूमत कर देती है, एक माशाल्लाह अवाम भी करते हैं। और अवाम ऐसी महंगाई करते हैं, आप चली जाएं किसी बाजार में, हर रेडी पे फलों की कीमत मुख्तलिफ होगी। सही, उसके पीछे हुकूमत तो नहीं बैठी हुई ना, वो महंगाई कौन कर रहे हैं, वो अवाम बैठे हुए हैं। आप एक रेडी से खरीदें, कोई फल खरीदें, दूसरी रेडी पे मुख्तलिफ, तीसरी पे मुख्तलिफ उसकी कीमत। आप वो खरीदने के लिए जाएं, ग्रोसरीज खरीदने के लिए जाएं, एक स्टोर से कुछ प्राइस है, दूसरे पे कुछ प्राइस है। इसके पीछे कौन बैठा हुआ है? हुकूमत बैठी हुई है। बट ये भी हुकूमत की जिम्मेदारी है कि वो प्राइस कंट्रोल कमेटीज को मुतहरिक करे जो इन जगहों पे छापे मारें जो लोग इस तरह की महंगाई में इजाफा कर रहे हैं। बाकी रही बात महंगाई में कमी की, तो ये बात याद रखें, 2 महीनों में ऐसा नहीं होता कि अब ऐसा कभी भी नहीं होता। उन्होंने कहा भी था कि ये शहबाज शरीफ साहब का जुमला था कि 2 साल लगेंगे हमें समझने में। जो जितना कुछ पीछे कबाड़ा हुआ है उसमें 2 साल आपके लिए लगेंगे। और इसीलिए ये जो आपके महसूलात वगैरह और टैक्सेस वगैरह जो बढ़ाए गए या कीमतें चीज़ों की बढ़ाई गई, हम यहाँ बैठ के कह चुके हैं, हर हुकूमत जब पेट्रोल की कीमत बढ़ाती है, वो कोई भी हुकूमत हो, वो ये हो या पिछली हो, वो यही कहते हैं कि ये पेट्रोल आलमी मार्केट में चूंकि प्राइसेस बढ़ी हैं इसलिए हम बढ़ा रहे हैं। सही। तो आपने एक तवाज़ुन कायम करना है, उस तवाज़ुन के लिए आपने अदायगियाँ करनी है, मुल्क को चलाना है। इसलिए ये मुश्किल हालात नहीं होने चाहिए, लेकिन ये मुश्किल हालात बर्दाश्त करने पड़ेंगे। क्या किया जाए, इसके अलावा चारा नहीं है। बिल्कुल सही। इनको ना वो मैं आपको मिसाल देता हूँ, हमारे अक्सर एक दोस्त कहा करते हैं, यदि आपका घर जो है वो एक गंदे नाले पे हो और आप घर का गेट लगवाएंगे या खाने की चीजें लाएंगे, तो मैंने कहा अगर वो गंदे नाले पे हो और उसकी स्मेल की वजह से घर में बीमारियां फैल रही हैं, तो मैं रोटी रोक लूंगा भाई। सही। मैं कहूंगा रोटियां एक कर लें, आधी कर लें, लेकिन पहले इतने पैसे इकट्ठे कर लें कि घर का गेट लगवा सकें। बिल्कुल सही। तो घर का गेट लगवाने के लिए ये इस तरह की चीजें करना पड़ रही हैं। ब्लूमबर्ग की जो रिपोर्ट है वो इस हवाले से उन्होंने भी ये कहा है कि महंगाई कम हो रही है। ठीक है। अगरचे बहुत ज्यादा नहीं हो रही, तो हम चाहते हैं कि बहुत ज्यादा कम हो जाए एकदम एक गवर्नमेंट के आने से। गवर्नमेंट किसी की भी आती
ये याद रखिएगा, ये गवर्नमेंट PMLN की हो, पीपल्स पार्टी की हो, इवन खान साहब आ जाते, यही कुछ होना था। ये किसी के पास फार्मूला नहीं था कि आते वो चेंज कर दें। ठीक हो गया, लेकिन नोखे साहब गरीब आवाम के लिए इतना आसान नहीं बड़ा है चीज़ बहुत को मुश्किल है, अंडरस्टैंड बहुत करना मुश्किल है, और इन बिल्कुल हालात सही। में फिर खुद को जो है वो बिल्कुल बहुत मुश्किल स्टेबल है, कोई करना। शक नहीं। जी अबू बकर साहब क्या कहना चाहेंगे? हाँ, नौखेज साहब दुरुस्त बातें कर रहे हैं, आपने अच्छा सवाल उठाया। जो पैकेज चलाया है, मुझे अफसोस है कि पाकिस्तान की जो ये साहिबान इक़्तिदार हैं, ये इकट्ठे ही इसलिए होते हैं, बैठते ही इसलिए हैं कि एनर्जी की प्राइसेस बढ़ाएं, आप गैस की प्राइसेस बढ़ा दें, पेट्रोल की बढ़ा दें, आवाम पर टैक्सेस बढ़ा दें। इससे डे बाय डे इन्फ्लेशन बढ़ रहा है, और एक इन्फ्लेशन तो इन फैसलों से बढ़ता है जो मजबूरी है, आपको बहरहाल कीमतें बढ़ानी है। ठीक हो गया। दूसरा इन्फ्लेशन मार्केट में बढ़ता है, वो अफसोस के साथ हुकूमत की रेट कमजोर है, हुकूमत की रेट है नहीं मार्केट और मंडी के अंदर, बाजार के अंदर, जाहिर है वहां भी बढ़ेगी। आम आदमी की सूरत हाल ये है कि हमने सारा बोझ उस पर लाद दिया है। मुल्क की जो अशराफिया या मरात याफ्ता तबका है, उसकी मरात में कहीं पे कटौती नहीं हो रही, कहीं पे कटौती नहीं हो रही, आप यकीन करें। एक मैं आपको छोटी सी मिसाल दूंगा। इस मुल्क के एक साबिक चीफ जस्टिस थे, उन्होंने कहा जी मुझे 2000 यूनिट बिजली के मिलते हैं, मैंने सोलर लगवा दिया है, मेरी तनख्वाह में वो पैसे दे दिया करें। सही। जहां अशराफिया इस तरह की पस्ती में गिरी हुई हो, वहां आम आदमी के लिए क्या होगा? बिल्कुल सही। पूरे मुल्क में इन्फ्लेशन बढ़ा है, हर चीज की इनपुट बढ़ी है। अफसोस ये है कि इस मुल्क में किसान की, इस बड़े सूबे पंजाब में गंदम का रेट पिछले गुज़श्ता बरस वाला है 3900 रुपए, उसकी इनपुट्स जमीन से आसमान पे चली गई हैं किसान की। बहुत अफसोस। लेकिन सिर्फ एक तबका है जिसके लिए कोई इन्फ्लेशन नहीं बढ़ा, जिसकी पैदावार का कोई रेट नहीं बढ़ा, और आम आदमी जो है वो बेचारा, उसकी तो यही सूरत हाल है। अगर उसको कहीं से फायदा मिल सकता है तो हुकूमत वक्त की उस तरफ कोई तवज्जो नहीं है। इस पे हमारी ब्यूरोक्रेसी और सूबाई वजीर आला हमारी जो है वो क्रेडिट ले रही हैं। अफसोस ये है कि कोई भी जब आप हदफ अभी तक गंदम का खरीदारी का हदफ मुकर्रर नहीं हुआ, ये कितने बड़े जुल्म और नाइंसाफी की बात है। और कोई भी पॉलिसी जब आप देते हैं किसी भी फसल के बारे में, वो उसकी बुआई के वक्त होनी चाहिए, ना कि काश्त के वक्त होनी चाहिए, ताकि जिसने उस फसल में नहीं आना तो ना आए, जिसने आना है तो वो कम से कम पूरी तैयारी के साथ आए। बिल्कुल सही है, बिल्कुल सही, बिल्कुल सही। बहुत शुक्रिया अहमद अबू बकर साहब, आपका भी बड़ा वैलिड पॉइंट आपने ये उठाया। और गुल नुखैज़ अख्तर साहब, आप बहुत शुक्रिया। नाज़रीन, आज के प्रोग्राम से इतना ही। अपनी होस्ट सुमैरा मिर्ज़ा को इजाज़त दीजिए, ख्याल रखिएगा, अल्लाह हाफ़िज़।